बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। जून के महीने में, पिछले साल जून के महीने के अंदर हमारे मुल्क के अंदर एक पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स का बहरान देखा गया और हमें मार्केट के अंदर पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की किल्लत भी नज़र आई और कई केसेस के अंदर हमें ऐसा भी पता चला कि ज़्यादा कीमत ली जा रही है और ये तकरीबन 3 से 4 हफ्ते तक ये बहरान कायम रहा। ये पहली दफ़ा पाकिस्तान में नहीं हुआ, इससे पहले भी हो चुका है। आज से चंद साल पहले ही हमें याद है, उसमें सर्दियों के वक्त हुआ था और बड़ा शदीद बहरान हुआ था और लाइनें लग गई थी पेट्रोल स्टेशन के सामने, और इस दफ़ा भी ये दोहराया गया। वज़ीर आज़म ने उसके बाद ये फ़ैसला किया कि इस बहरान की तहकीकात की जाएँ और उसकी ज़िम्मेदारी दी गई FIA को। उन्होंने एक रिपोर्ट तैयार की और वो रिपोर्ट जो है वो कैबिनेट को चंद माह पहले प्रेजेंट की गई। उस रिपोर्ट के ऊपर फैसला ये हुआ कि एक काबीना की कमेटी बनाई जाएगी जो उस रिपोर्ट का मुताला करेगी और फिर अपनी सिफारिशात मुरतब करके वो प्राइम मिनिस्टर को दी जाएंगी और प्राइम मिनिस्टर उसके बाद और काबीना जो है वो फैसला करेगी कि इसके बाद इनका क्या अमल दरामद करना है। उस कमेटी के अंदर शामिल थे जनाब शफकत महमूद साहब, शीरीन मज़ारी, आज़म स्वाति, और मैं उस कमेटी का हिस्सा था। हमने अपना काम करने के बाद अपनी सिफारिशात जो हैं वो मुरतब करके दे दी थी। फिर उसके अंदर वज़ीर आज़म ने अहकामात दिए थे कि मज़ीद कुछ इन्फॉर्मेशन मालूमात के लिए, और वो जो मालूमात थी उस मालूमात के इकट्ठे होने के बाद अब फाइनल जो है वो गो अहेड दे दिया गया है कि हम मीडिया के साथ भी शेयर कर लें और उसके बाद ये काबीना के सामने भी रख दी जाएंगी कि जो हतमी सिफारिशात हैं। इसके अंदर हमने 3 मुख्तलिफ हिस्सों के अंदर इनको तरतीब दिया है, इन सिफारिशात को। सबसे पहले तो वो एक्शंस हैं जो हमारे ख्याल के अंदर मुजरिमाना एक्शंस थे, क्रिमिनल एक्ट्स थे, और कानून के मुताबिक उसके ऊपर क्रिमिनल केसेस बनने चाहिए। उसके लिए पूरा सबूत जो हैं इस शक्ल में लाने के लिए कि उनकी बुनियाद के ऊपर केसेस चलाए जा सकें, FIA को मैंडेट दिया जा रहा है कि फोरेंसिक इन्वेस्टिगेशन करें और 90 दिन के अंदर अपनी रिपोर्ट मुकम्मल करें, जिसकी बुनियाद के ऊपर फिर आगे इसके प्रोसिक्यूशन का काम शुरू किया जा सके। जो एरियाज़ हैं इसके अंदर जिनको देखने के लिए कहा गया है, कानून के मुताबिक जो कम से कम इन्वेंट्री रखने की रिक्वायरमेंट है, क्या जो ऑयल मार्केटिंग कंपनीज और हैं उन्होंने वो उसको पूरा किया या नहीं। जो सेल्स रिपोर्ट की गई, क्या वाकई में वो सेल्स हुई या हकीकत में जो सेल्स हुई और जो कागज़ पे रिपोर्ट की गई उनके अंदर फ़र्क था, और अगर था तो कितना था, और किसने ये एक मुजरिमाना फेल किया। क्या प्रोडक्ट की ज़ख़ीरा अंदोज़ी की गई और अगर की तो किसने की। और ये जाहिर है ये सब मैं वो चीज़ें पढ़ के बता रहा हूँ जो रिपोर्ट के अंदर, जिसको कानून की ज़ुबान में या अंग्रेज़ी में प्राइमा फेसी कहते हैं, ये इस्टेब्लिश हैं कि ये कमज़ोरियाँ हुई। तो जब मैं कह रहा हूँ कि अगर हुई तो वो मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि उसको सबूत उस शक्ल तक ले जाने के लिए जिसकी बुनियाद के ऊपर कोर्ट के अंदर केस किया जा सके और सज़ा दिलवाई जा सके। एक फौरी तौर पर इस बहरान का हिस्सा तो नहीं, सिर्फ इस बहरान का नहीं, लेकिन कमजोरियां कुछ सिस्टम के अंदर चली आ रही थी जिसके अंदर भी कानून की खिलाफ वर्जी है, वो भी हमने इसके अंदर शामिल किया है। मसलन प्रोविजनल मार्केटिंग लाइसेंसेस के एक टेम्पररी मार्केटिंग लाइसेंस दे दिया जाए और उसके बाद उसका नाजायज इस्तेमाल किया जाए। गैर कानूनी हॉस्पिटैलिटी एग्रीमेंट्स किए जाएं, यानी कहाँ पे रखी जाएगी वो प्रोडक्ट, उसके ऊपर गैर कानूनी रिटेल आउटलेट्स पे बेचा जाए प्रोडक्ट। ये तमाम चीज़ें जो है वो भी इस फोरेंसिक का हिस्सा बनाई गई हैं और उसके ऊपर भी कानूनी कार्रवाई करने के लिए कहा गया है, क्रिमिनल एक्शंस लेने के लिए क्या गया है। मैं आगे आऊँगा कि वो जो सिर्फ लिखा हुआ है कि जो थोड़ी सी सज़ाएं हैं, कोई जुर्माना कर दो, वो नहीं। सिर्फ
ایک یہ بھی الزام ہے رپورٹ کے اندر، اس کے بارے میں کور کیا گیا ہے کہ تیل کی شپ آ گئی، وہ آؤٹر اینکریج کے اوپر کھڑی ہوئی ہے اور اس کو جان بوجھ کر برتھ نہیں کیا جا رہا تاکہ تاخیر کے ساتھ اس کو برتھنگ کی جا سکے، اور جب نئی قیمت کا اطلاق ہو جو زیادہ قیمت ہوگی وہ پھر اس کی برتھنگ کرائی جا سکے، جو ظاہر ہے اگر اس مقصد کے لیے کی گئی تو وہ غیر قانونی فعل ہے، اور اس کی بھی نشاندہی ہے رپورٹ میں، اس کی بھی فورینسک انویسٹیگیشن اور پن پوائنٹنگ کرنی ہے کہ کس کے خلاف قانونی کارروائی کر کے یہ کیا جائے، اور غیر قانونی تیل کی جو سیل ہے اس کے اندر جو بھی ملوث ہے اس کے بھی کیسز جو ہیں اس رپورٹ کے اندر دیے گئے تھے۔ ان تمام چیزوں کو فورینسک انویسٹیگیشن تحقیقات کے اندر کور کیا جائے اور کرمنل لائبلٹی اسٹیبلش کرنے کے بعد پوری طاقت جو ہے قانون کی استعمال کی جائے اور کیسز، اور یہ صرف جرمانے جیسے میں نے کہا اس کی نہیں بات ہو رہی، یہ پھر ہتکڑیاں لگیں اور لوگ جیل کے اندر جائیں۔ جو ادارے سرکاری ادارے ظاہر ہے آئل مارکیٹنگ کمپنیز، جو ریٹیل پمپس ہیں، پیٹرول پمپس ہیں، ان کی تو فورینسک ہونا ہی ہے، لیکن اس فورینسک انویسٹیگیشن کا حصہ یہ بھی بنانا ہے کہ وہ سرکاری لوگ کون تھے جنہوں نے معاونت کی۔ ہم اس کے اندر تفریق کر رہے ہیں وہ کہ کوئی اچھا فیصلہ نہیں ہوا وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن جس نے ان مجرمانہ جو ایکشنز ہیں اس کے اندر معاونت کی اور اس کے شراکت دار بنے تو ان کی بھی نشاندہی کرنی ہے۔ اس کے اندر پیٹرولیم ڈویژن کے جو لوگ ہیں، پوری چین جو بھی اس کے ایکشنز کے اندر ڈیسیشنز کے اندر انوالوڈ ہیں، ان کی انویسٹیگیشن، اوگرا جو ریگولیٹری اتھارٹی ہے ان کی انویسٹیگیشن، زیادہ تر یہ جو معاملات ہیں، اور جو برتھنگ پلان سے ریلیٹڈ جو میں نے معاملات کہے اس کے اندر منسٹری آف میریٹائم افیئر اور پورٹ اتھارٹی کے آفیشلز جو ان فیصلوں کے اندر براہ راست انوالو ہوتے ہیں ان کی انویسٹیگیشن کے لیے کہا گیا ہے۔ اس 90 دن کا پیریڈ جس کے اندر یہ فورینسک انویسٹیگیشن ایف آئی اے نے مکمل کرنی ہے، اس پیریڈ کے اندر وزیر اعظم نے اسپیشل اسسٹنٹ ٹو دا پرائم منسٹر پیٹرولیم کے جو ہیں ندیم بابر صاحب، ان کو ہدایت دی ہے کہ وہ اپنے قلمدان سے سٹیپ ڈاؤن کر جائیں، اور اسی طریقے سے سیکٹری پیٹرولیم جو ہیں ان کو رپورٹ ٹو اسٹیبلشمنٹ کا آرڈر دیا جائے گا جیسے ہی ان کی ریپلیسمنٹ کا فیصلہ ہو جاتا ہے، لیکن اس فورینسک انویسٹیگیشن کے شروع ہونے سے پہلے۔ اور مطلب کہ اس کو سٹیپ ڈاؤن کا کہہ دیا گیا، آرڈر مانگ لیتے ہیں۔ جی مجھے مکمل تو کرنے دیں میں۔ ہاں ٹکٹ غلط نہ چلا دینا کہ کیا نہیں۔ اچھا، ہم یہ بات بالکل واضح طور پہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں، اس کا مطلب یہ نہیں کہ کوئی غیر قانونی اقدام جو ہے وہ نظر آیا ہے ہمیں یا اسپیشل اسسٹنٹ ٹو دا پرائم منسٹر سے متعلق یا سیکٹری پیٹرولیم سے متعلق، لیکن پرائم منسٹر نے یہ فیصلہ کیا ہے کیونکہ پوری چین کی انویسٹیگیشن ہونی ہے، اربوں روپے کا قوم کو عوام کو نقصان کی تحقیقات ہیں، اس لیے اس بات کو یقینی بنانے کے لیے کہ کوئی شائبہ بھی نہ ہو کہ اس پہ کوئی اثر انداز ہوگا جو ان فیصلوں کے اندر شامل ہو سکتا ہے اس چین کے اندر، اس لیے یہ دونوں حضرات کو کے لیے یہ ایکشنز دیے گئے ہیں۔ دوسری چیز جو ہے وہ انتظامی کارروائی ہے، یہ تو کرمنل ایکٹس ہیں، باقی جیسے ہم نے کہا اس کے رپورٹ کے اندر نشاندہی کی گئی ہے آپریشنل فیصلوں کے اندر کمزوری، جو انتظامی پوزیشنز کے اندر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کے بارے میں کچھ کے بارے میں کہا گیا کہ ان کا بیک گراؤنڈ ایسا نہیں ہے یا ان کے پاس وہ قابلیت صلاحیت نہیں ہے کہ ان عہدوں پر ان کو بیٹھنا چاہیے، وہ تمام انتظامی فیصلے جو ہیں وہ پیٹرولیم ڈویژن کو کہا گیا ہے کہ اس کو دیکھیں اور جلد از جلد ان فیصلوں کو کر کے بھی پرائم منسٹر کو رپورٹ کریں۔ تیسرا اور آخری اس کا پہلو جو ہے وہ یہ ہے کہ جو قانون ہے جس کے تحت یہ سارا نظام پیٹرولیم کا چلتا ہے، اس کے اندر دو کلیدی جو ہیں وہ پلیئرز ہیں، ایک تو پیٹرولیم ڈویژن ہے جس کے پاس ایگزیکٹو برانچ کو جو ریپرزینٹ کرتا ہے، اور دوسرا اوگرا ہے جو ریگولیٹر ہے، اور جو قانون سازی کی گئی ہے اس کے اندر ایک ابہام پیدا ہوا ہے کہ جو مختلف ایکشنز ہیں اس کے اندر اوگرا کی، ریگولیٹر کی کیا ذمہ داری ہے اور پیٹرولیم ڈویژن کی کیا ذمہ داری ہے۔ اس ابہام کو ختم کرنے کے لیے ایک قانون بنایا جائے گا اور جو بھی امینڈمنٹس ریکوائرڈ ہیں تاکہ کوئی ابہام نہ رہے، بالکل واضح ہو
کہ کس کے پاس یہ اختیار ہے اور کس کی ذمہ داری ہے. کیونکہ جب یہ انویسٹیگیشن ہوئی تو اس میں ایک پہلو یہ بھی آیا اور ہم نے وہ کیبنٹ کمیٹیز کے اندر بھی دیکھا کہ اوگرا کہتا تھا کہ یہ کام جو ہے یہ تو پیٹرولیم ڈویژن کا کرنے والا ہے, پیٹرولیم ڈویژن کہتا تھا اوگرا کے کرنے والا ہے, اور دونوں جو ہے وہ مختلف قانون کی شک کوٹ کر رہے تھے. سو اس ابہام کو ختم کرنے کی بھی ضرورت ہے تاکہ آئندہ اس قسم کی کوئی کنفیوژن نہ ہو. اور اسی طریقے سے جیسے پہلے میں نے کہا کہ یہ ہمیں دیکھا گیا ہے کہ بہت سارے جو ایسے ایکشنز ہیں جس سے بہت بڑا نقصان ہو سکتا ہے معیشت کو, عوام کو, ان کی جو سزائیں ہیں وہ بہت ہی کمزور ہیں. تو قانون کو ریوزٹ کیا جائے گا اور ان سزاؤں کو, ان جو جرمانے ہیں ان کو اس کے مطابق کیا جائے گا کہ جو ان کا کانسیکوینس ہے, یعنی ان سے جو نقصان ہونے کا خدشہ ہے. اسی طریقے سے اور پیٹرولیم سیکٹر کی امپروومنٹ کی بہت ساری چیزیں اس کے اندر آئیڈینٹیفائی کی گئی ہیں, وہ رپورٹ کر دی جائیں گی پیٹرولیم ڈویژن کو, اور پیٹرولیم ڈویژن پھر اپنا ایکشن پلان بنائے گا اسی سے مطابقت رکھتے ہوئے, اور وہ پھر کیبنٹ کمیٹی آن انرجی کے پاس آئے گا اور کابینہ کے پاس فائنل چلی جائیں گی. آخر میں ختم کرنے سے پہلے صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ عمران خان کی ساری جو جدوجہد رہی ہے اور پچھلے 2.5 سال سے ذرا سا زیادہ عرصہ جو ہو گیا ان کے وزیر اعظم بنے ہوئے, ان کے تمام فیصلے اس بنیاد پر ہوتے ہیں اور ان کی بالکل واضح ترجیح یہ ہے کہ کیسے میں پاکستان کے عوام کو بہتر سے بہتر ایک زندگی گزارنے کا راستہ میسر کر سکوں. اور جہاں بہت سارے چیلنجز ہیں یہ کرنے کے لیے, اس میں سے ایک یہ بھی ہے کہ بڑے بڑے پاکستان کے اندر کارٹل بنے ہوئے ہیں, بڑے بڑے مافیا بنے ہوئے ہیں مختلف سیکٹرز کے اندر, جو کئی سالوں سے نہیں بلکہ کئی دہائیوں سے مضبوط تر ہوتے گئے ہیں, کیونکہ جو صاحب اقتدار تھے وہ ان کے سرپرست تھے, ان مافیاز اور ان کارٹلز کے. اور وزیر اعظم نے یہ بالکل پہلے سے واضح کر دیا تھا, اس کے لیے اقدامات بھی لیے گئے, اور اب آپ دیکھ رہے ہیں. اور بہت ظاہر لوگوں کے اندر ایک یہ بات بھی ہوتی ہے کہ ہم نے یہ باتیں پہلے بھی سنی ہیں, پھر ہم نے جب پرائم منسٹر نے رپورٹ کرنے کو کہا, انہوں نے کہا یہ تو پھر کھو کھاتے میں ڈال دیا, رپورٹ آ جائے گی, اور رپورٹ آ گئی, وہ پبلک بھی کر دی گئی. انہوں نے کہا اچھا چلیں یہ تو بڑی اچھی بات ہے, آپ نے پبلک کر دی, پہلے کوئی نہیں کرتا تھا, لیکن چلیں ہوا تو سزا کس کو ملی. تو اب وقت آ رہا ہے سزاؤں کا, اور وزیر اعظم بالکل واضح ہیں, کسی صورت میں یہ جو مافیاز اور یہ جو کارٹلز ہیں جو پاکستان کی عوام کی جیبوں سے پیسہ نکال رہے ہیں, کسی صورت میں وہ ان کو معاف نہیں کیا جائے گا. اور جب یہ ایکشن ہوں گے, یہ بڑے طاقتور مافیا ہیں, بڑے طاقتور کارٹل ہیں, تو یہ اتنی خاموشی سے اور اتنی آسانی سے یہ جو وزیر اعظم کے فیصلے ہیں ان کو برداشت کر کے چپ کر کے گھر نہیں بیٹھ جائیں گے. یہ بہت ساری مشکلات بھی پیدا کرنے کی کوشش کریں گے, لیکن وزیر اعظم تیار ہیں اس کے لیے. اور اس لیے ان تمام کارٹلز کو وزیر اعظم کی طرف سے پیغام ہے کہ آپ کا وقت ختم ہو گیا ہے اور اب پاکستان کے عوام کا وقت آ گیا ہے. سو میں اس پہ اختتام کرتا ہوں. شفقت محمود صاحب, شیرین, آپ یو وانٹ ٹو ایڈ سم تھنگ؟ کوشچن آنسر. جی ایک بڑا آپ نے لاسٹ پریس کانفرنس بھی ہوئی تھی اور ہم نے سوال کیا تھا, لیکن آپ نے رکھا اور آج آپ نے کیا. یہ بتائیں کہ اب پیٹرولیم کی طرف سے اس پہ 10 تک جو او ایم سیز ہیں اس کے حوالے سے آڈیٹر جنرل کو ٹی او آرز دے دیے گئے ہیں کہ وہ انویسٹیگیٹ کریں, اور اوگرا کے حوالے سے بھی پی ایم نے پوچھ لیا کیونکہ 16 مارچ کی جو کیبنٹ کا یہ آپ کی جو کمیٹی کی سفارشات تھیں, تو اب اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ اور آپ نہیں سمجھتے کہ جو اوگرا کی اس میں بالکل نااہلی ہے, کیونکہ 2016 کے جو رولز ہیں اوگرا کے وہ بالکل اس میں جس میں وہ کہا گیا تھا اندر بیٹھ کے اپنے کیبنٹ میں چیئر پرسن اوگرا کی طرف سے کہ اسٹوریج تو ہم نے بنا دیا لیکن اس میں اگر پروڈکٹ ہے یا نہیں اس کی ہمارے پر ذمہ داری نہیں ہے. یہ تمام تر چیزیں اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں, اور آپ سمجھتے ہیں کہ ندیم بابر کو ہٹانا جو ہے وہ انرجی کے لیے جو ہے وہ ایک پازیٹیو چیز ہے انرجی سیکٹر کے لیے؟ دیکھیں, جو جہاں تک آپ نے ذمہ داری کی بات کی تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو ادارے ہیں جن کو یہ ذمہ داری دی گئی تھی وہ ادارے اپنی ذمہ داری ادا کرنے میں ناکام ہوئے. یہ تو بالکل واضح ہے نا. ہم نے صرف اس جملے سے آگے جانا ہے, ہم نے تو بالکل ایگزیکٹ متعین کرنا ہے کہ کہاں وہ ذمہ داری جو ہے وہ صرف اس لیے نہیں ادا کی گئی کہ اہل نہیں تھے یا ان کے دماغ میں کوئی ابہام تھا کہ ان کی طاقت اور اختیار کیا ہے, اور کہاں براہ راست ان کے اپنے ذاتی مفاد شامل تھے
और जहां उन्होंने जिसको अंग्रेजी में कहते हैं कोलूड किया इस चोरी के अंदर, इस डाके के अंदर। सो फॉरेंसिक इन्वेस्टिगेशन का मकसद यही है कि हम सिर्फ जो है वो ये नहीं कहना चाहते, एक स्टेटमेंट एक नहीं इशू करना चाहते कि जी लोगों ने किया और आइंदा से ऐसा ना करें। वजीर आजम का बिल्कुल क्लियर जहन है इसके अंदर, वो चाहते हैं जैसे मैंने कहा कि जो जिम्मेदार है और जो इस जुर्म के अंदर शरीक हुआ है, चाहे वो कोई भी हो, वो जेल के अंदर जाए और उसको हथकड़ी लगे। जहां तक आपने नदीम बाबर साहब का, हमने जैसे मैंने पहले कहा, हमारी कमेटी ने कोई ऐसी बात नहीं की है जिसके अंदर हम चाहे या सेक्रेटरी पेट्रोलियम या एसएपीएम के बारे में हमने उनको कहा हो कि वो बराह रास्त किसी के जिम्मेदार हैं। लेकिन हम ये समझते हैं कि ये एक शफाफ तहकीक की एक रिक्वायरमेंट, ये एक उसके लिए लाजिम है कि ऐसा नजर आए कि उस सिस्टम के ऊपर वो नहीं बैठे हुए जिसके नीचे इन्वेस्टिगेशन हो रही है, जो उस वक्त फैसला साजी की कुर्सी पे मौजूद थे। सिर्फ इतनी सी बात। जी मेहताब, आप क्या समझते हैं सर, ये आई वाश होगा सिर्फ, या वाकई अगर देखें ना पेट्रोलियम डिवीजन में अगर उनकी जिम्मेदारी थी तो उनकी जिम्मेदारी अदा ना करने के नतीजे में ये क्राइसिस आया? क्या सिर्फ ये आई वाश होगा या मुकम्मल समझा जाएगा आप मारेंगे और क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स के बाद वही अंदर होंगे? देखें मेहताब, इसके अंदर जैसे मैंने पहले भी कहा, मैं दोबारा वही रिपीट करूंगा कि आपको तफरीक करनी पड़ेगी। एक ये है कि क्या किसी ने बहुत अच्छी तरीके से अपनी जिम्मेदारी अदा नहीं की, वो एक अलग चीज है, और कौन शरीक जुर्म था। जो शरीक जुर्म था तो फिर तो हथकड़ी और जेल है उसके लिए। तो यही इसी के लिए, ताकि बिल्कुल इसके अंदर कोई इबाम ना रहे। और वजीर आजम जैसे मैंने पहले भी कहा, वो नहीं रुकना चाहते थे, सिर्फ उसके ऊपर एक जबरदस्त स्टेटमेंट इशू हो, लोगों की नौकरी इधर से उधर हो जाए और बस उसके बाद फारिग हो जाए। इस दफा वो बिल्कुल आखिर इख्तिताम तक जाना चाहते हैं। सर ये मेरा क्वेश्चन है कि ये जो तहकीकात एफआईए करेगा, ये किस पीरियड से लेकर करेगा? क्योंकि ये काम तो काफी अरसे से चला आ रहा है, पेट्रोलियम और मसनूआत और बोरान और ये माफियाज जो हैं, ये काफी अरसे से यही मामला चला रहे थे। कब से ये तहकीकात होंगी, और क्या इसमें कोई वो लोग भी पॉइंट आउट हुए हैं जो ऊपर लेवल के हैं, जिस तरह आपने पॉइंट आउट किया, तो हुक्मरान भी इसमें जो हैं वो उनके सरपरस्त हैं, क्या उनको भी आपकी कमेटी ने पॉइंट आउट किया है कि उन लोग नहीं? देखिए इस वक्त जो है, क्योंकि हम नहीं चाहते थे कि ये इतनी लंबी फैल जाए कि उसके बाद जो है वो 5 साल तहकीकात ही होती रहे। ये है जो जून 2020 में क्राइसिस आया, ये उसकी इन्वेस्टिगेशन के लिए। इसमें से सिर्फ एक हिस्सा जो मैंने आपको कहा कि वो जुड़ा हुआ है, क्योंकि वो मादी से चल रही थी प्रैक्टिस, लेकिन उसने इसको कंट्रीब्यूट किया, वो ये हिस्सा था जो प्रोविजनल मार्केटिंग लाइसेंसेस पे चल रहे हैं, इलीगल रिटेल आउटलेट है। और उसकी वजह मैं बता दूं, अनलॉफुल हॉस्पिटैलिटी एग्रीमेंट जो हैं, और उसकी वजह उसको शामिल करने की ये है कि एक बहुत बड़ा रीजन ये बना कि जिस वक्त आप ये पता करने की कोशिश कर रहे थे कि ये पेट्रोलियम प्रोडक्ट इसके पास किसके पास कितनी है, तो ये जो ऐसे इलीगल एक्शंस हुए हुए थे वो उधर जाके छुप गया। इसलिए वो वाला सिर्फ पार्ट कर किया गया है, नहीं इसके अंदर ये पिछले माजी के जो हैं वो इसके अंदर कवर नहीं किया गया। अच्छा सर, ये बड़ा अच्छा है कि वज़ीर आज़म ने स्पेशल असिस्टेंट और सेक्रेटरी पेट्रोलियम के खिलाफ कार्रवाई की है। तो जो पेट्रोलियम डिवीजन का कलमदान है वो उमर अयूब के पास है और डीजी ऑयल, ये दो, इन दो लोगों के खिलाफ भी कोई वज़ीर आज़म ने अहकाम दिए हैं कि उनसे पोर्टफोलियो वापस लिया जा रहा है उमर अयूब खान से और डीजी ऑयल के खिलाफ? क्योंकि डीजी ऑयल के हवाले से ये बात भी गर्दिश में है कि वज़ीर आज़म ऑफिस में कुछ बासर लोग हैं, उनको प्रोटेक्ट कर रहे हैं। लेकिन ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है ये समझने कि अगर नदीम बाबर साहब को और सेक्रेटरी पेट्रोलियम को कहा गया है कि आप स्टेप असाइड करें, स्टेप डाउन करें, तो इसका मतलब ये नहीं है कि उन्होंने उनके खिलाफ कोई कार्रवाई की जा रही। ये इसलिए कहा गया है कि जो इंक्वायरी होनी है, फोरेंसिक एविडेंस कलेक्ट करनी है, तो उसमें शायबा भी ना हो कि जो लोग उस वक्त इन मामलात को चला रहे थे वो किसी तरीके से भी उस इंक्वायरी को इन्फ्लुएंस कर सकें। तो इसलिए ये डिस्टिंक्शन जो है ये जहन में रखनी बहुत ज़रूरी है कि ये जो कहा गया उनसे कि भी आप स्टेप डाउन करें, ये एक उस इंक्वायरी को शफाफ बनाने की तरफ एक कदम है। सर एक सवाल फिर से भी ले इसी से रिलेटेड क्योंकि मिनिस्टर साहब हैं ना पेट्रोलियम डिवीजन के, उमर अयूब साहब, तो उसको भी 3 माह के लिए फोरेंसिक ऑडिट जब तक नहीं हो तो उससे भी अलग किया जाए? नहीं जी, तो उनकी जो रोल है वो रोल जो है वो पॉलिसी लेवल रोल है, और ये जो ऑपरेशनल चीज़ें हैं वो बरह रास्त उसके अंदर इन्वॉल्व नहीं होते, तो इसलिए नहीं, उनको नहीं शामिल किया गया। इससे पहले हुकूमत ने शुगर माफिया से भी टक्कर ली थी और एक दफा पेट्रोलियम वालों ने बहरान पैदा करी।
अब पेट्रोलियम माफिया से आपके टक्कर रहने जा रहे हैं, तो बहरान से निपटने के लिए कोई इकदाम कर रहे हैं? अगर वो करेंगे तो जी बिल्कुल, बिल्कुल ये बात की गई है, और इसलिए ये ज़रूरी है कि पहले से जो है हमें तैयारी होनी चाहिए इसके लिए, और जो इसके अंदर पोटेंशियल एक्शन आ सकती है। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं कि जब मर्ज बढ़ जाता है ना, तो डॉक्टर उसके लिए सर्जरी तजवीज़ देता है, या वो ऐसी दवाई देता है कि जो दवाई खाने से भी आपको तकलीफ होती है। तो अगर हम चाहते हैं कि ये इतना बिगड़ा हुआ निज़ाम, जहां इतने बड़े बड़े डाके डल रहे हों और इतने ताकतवर माफिया और कार्टेल बने हुए हों, और हम चंद दिन की तकलीफ भी ना बर्दाश्त करने को तैयार ना, तो फिर कभी भी कोई बेहतरी नहीं आएगी। तो ये बिल्कुल तैयारी करनी चाहिए, और उसके लिए तैयार होना चाहिए कि अगर कोई रिएक्शन आता है तो पहले से उसके लिए तैयार होना चाहिए। लेकिन उसके खौफ के अंदर ये नहीं हो सकता कि फिर एक्शन ही ना लिया जाए। तो ये बताएं कि आप सुबह शाम कोरोना को रोकने के लिए अहकाम जारी कर रहे हैं, कुछ हिदायत जारी कर रहे हैं, लेकिन इस मुल्क के जो वजीर आजम है इमरान खान, जो कि कोरोना से मुतासरा है, वो खुद एक मीटिंग की सदारत करते हैं, तो इससे अवाम में क्या तासुर जाता है, और जो आपकी कोशिशें हैं क्या ये उसकी नफी नहीं है? वो नहीं, मेरी कोशिशों की तो नफी नहीं है, लेकिन वजीर आजम से हम कहेंगे कि अवाम के लिए एक पैगाम इस चीज़ के ऊपर उनकी तरफ से आ जाए, ताकि वो रीइंफोर्स हो जाए जो बात वो पिछले 1 साल से कहते रहे हैं एहतियाती तदाबीर के लिए। और आपको पता भी है, आप मीटिंग्स वगैरह में देखते रहे हैं, उनको हमेशा मास्क भी पहना होता है। तो वो बिल्कुल इसके ऊपर, अगर उसकी वजह से कोई कन्फ्यूजन पैदा हो रही है तो उसको बिल्कुल क्लियर करना चाहिए। तो ये शफलिंग कब तक हो रही है कैबिनेट में, और क्या आपको भी कोई? अच्छा, मेरे ख्याल में अब इस पे क्वेश्चन खत्म हो गए, तो थैंक यू वेरी मच।